सवेरा ने कहा, कैसे पता चलता है ये दुआ हम मांग रहे हैं वो कबूल होगी भी या नहीं। सबा ने कहा, दुआ तो कोई भी रद्द नहीं होती प्यारी, दुआ ये सोच कर नहीं मांगा करती कि कबूल होगी या नहीं, बल्कि दुआ तो उस रब की कुदरत देख कर मांगनी चाहिए। ये नहीं सोचा करते कि हमारी सुनेगा या नहीं, बल्कि उस पर यकीन रखते हैं कि वो ज़रूर सुनेगा, क्योंकि वही सुनता है। सवेरा ने कहा, इतना अरसा हो गया सबा, मेरी दुआ कबूल नहीं हो रही। कभी कभी लगता है नामुमकिन है और कभी कभी लगता है कभी कबूल नहीं होगी। सबा ने कहा, ये सब तो अल्लाह पर बेयकीनी की बात हुई। सवेरा देखो, अगर तुम्हारी दुआ अल्लाह को ना सुननी होती तो तुम्हारा दिल एक ही दुआ बार बार मांग कर अब तक थक गया होता। अगर अल्लाह को कबूल ना करनी होती तो वो तुम्हारा दिल कब का इस एक दुआ से मोड़ चुका होता। वो तो खुद तुम्हें कबूलियत का इशारा दे रहा है और तुम कह रही हो कबूल होगी या नहीं। सवेरा ने कहा, तुम कहना चाह रही हो कि जो मैं दुआ मांग रही हूँ वो कबूल होगी। सबा ने कहा, ज़रूर कबूल होगी, बल्कि वो कबूल कर चुका है, बस तुम्हें बार बार सुनना उसे अच्छा लगता है। तुम्हारी तरफ तुम्हारी लगन उसे पसंद है, वो चाहता है तुम्हें सुनता रहे, इसलिए तो देर कर रहा है, वरना कबूल ना करनी होती तो तुम्हारा दिल अब भी वो एक ही दुआ ना मांग रहा होता। सवेरा ने कहा, क्या वाकई उसे मुझे सुनना अच्छा लगता है? सबा ने कहा, बिल्कुल सवेरा, और तुम अपने अल्लाह के लिए ज़रा सी देर बर्दाश्त नहीं कर सकती क्या? वो तुमसे इतना प्यार करता है जितना इस दुनिया में कोई भी नहीं कर सकता। वो हमेशा चाहेगा कि तुम्हें वही मिले जो तुम चाहो, लेकिन होगा जब वो चाहेगा, क्योंकि वही जानता है कब क्या तुम्हारे लिए बेहतर है। इंतज़ार के बाद ही तो इनाम से नवाजा जाएगा, अल्लाह के हवाले कर देने के बाद ही तो बेहतरीन से नवाजा जाएगा। अल्लाह की चाहत के आगे सर झुका देने के बाद ही तो तुम्हारी चाहत से नवाजा जाएगा। कुछ भी नामुमकिन नहीं होता, हम बस ऐसा सोच लेते हैं ये चीज़ नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? बिल्कुल हो सकती है, बस अपनी दुआओं पर भरोसा होना चाहिए, दिल में ईमान मजबूत होना चाहिए। जब सच्चे दिल से दिल में बगैर कोई शक लाए तुम अल्लाह से मांगोगे तो वो भी तुम्हारी दुआओं पर कुन कह देगा। अपने दिल से तमाम शक ख़त्म कर दो, हर दुआ पूरी होगी, और जो नहीं होगी उसमें बेहतरी होगी, और उसके बदले उससे भी बेहतरीन चीज़ मिलेगी, और या फिर तुम्हारे दिल से उस चीज़ की ख्वाहिश ही ख़त्म हो जाएगी जो तुम्हारे लिए बेहतर नहीं है। अल्लाह ताला इम्तिहान लेता है, तुम्हारे सब्र का इम्तिहान, दुआओं का इम्तिहान, तवक्कल का इम्तिहान, तुम्हारे इंतज़ार का इम्तिहान, बर्दाश्त का इम्तिहान, और ये इम्तिहान सहना मुश्किल भी होता है। कभी कभी हम तकलीफ़ बर्दाश्त नहीं कर पाते और अपनी दुआओं पर तवक्कल करना छोड़ देते हैं। दर्द सहना मुश्किल हो जाता है, तवील इंतज़ार दिल को थका देता है, मगर अल्लाह ताला का इम्तिहान तकलीफ़ देने के लिए नहीं होता। गौर करो तो पता चलेगा, जब तुम उस इम्तिहान में नहीं थे तब तुम अल्लाह से इतना करीब नहीं थे जितना इस दर्द ने तुम्हें अल्लाह के मज़ीद करीब कर दिया है। तुम देखोगे कैसे तुम्हारी दुआओं में खुलूस भर गया है, भरोसा आ गया है। ये इम्तिहान तुम्हारे दिलो दिमाग पर पड़ी दर्द की उस धुंध को आहिस्ता आहिस्ता मिटा देगा, और शायद ये रास्ता हो जो अल्लाह ने बनाया हो तुम्हें अपने तरफ लेकर आने का। अल्लाह तुम्हें तुम्हारी दुआओं से आजमाता है, वो तुम्हें हर उस चीज़ से आजमाता है जो तुम्हारी दुआओं का हिस्सा होती है, क्योंकि दुआओं में वो ही रहती हैं जिनसे तुम्हें बेपनाह मोहब्बत होती है। तुम सोच रही होगी कि जब दुआएं मौजू के लिए बनाई गई है तो फिर अल्लाह उन्हें तुम्हारे लिए आजमाइश क्यों बना देता है। वो ऐसा इसलिए करता है क्योंकि दुआएं तवक्कल की दलील होती है, और अल्लाह कहता है, तुम्हें क्या लगता है तुम कहोगे कि मैं ईमान लाया और तुम्हें आजमाया नहीं जाएगा? जब तुम यकीन का दावा करते हो तो सबसे पहले उस यकीन की गवाही तुम्हारे दिल से ली जाती है, इसलिए हर उस शे को तुमसे दूर कर दिया जाता है जिसके बगैर तुम्हारा दिल धड़कने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। तुम्हारे सांसों की वजह छीन कर अल्लाह देखता है
کہ اتنا توکل ہے تمہیں اس پہ کہ تم اس پہ یقین رکھ کے سانس لیتے ہو، اور جب تم اس کی رضا کے لیے یہ بھی کر گزرتے ہو تو وہ بھی تمہاری رضا کے لیے ان کی ہر حد سے گزر جاتا ہے۔ اللہ ان دعاؤں کو کبھی نہیں بھولتا جو تم نے اس کی رضا کے لیے قربان کر دی ہے۔ اللہ کے لیے جو کھو دیا جائے وہ کبھی بھی گم نہیں ہوتا، وہ پلٹ کر واپس ضرور آتا ہے، تمہاری ادھوری دعاؤں کی قبولیت بن کر، تمہارے درد کا اجر بن کر، اللہ کی گئی تمہاری وفاؤں کا صلہ بن کر۔ جو تم کو تہجد کی نماز سے بھی نہ ملا، سوچو تم نے کتنا غلط انسان چنا تھا۔ وہ لڑکی رو کر اللہ تعالیٰ سے کہہ رہی تھی، وہ کہہ رہی تھی، دیکھیے نا اللہ تعالیٰ میں اکیلا رہ گئی ہوں، دیکھیے نا اللہ تعالیٰ میرے سب خواب ٹوٹ گئے، میں اپنا ہر خواب آپ سے ہمیشہ کہتی تھی، اللہ تعالیٰ وہ سب ختم ہو گیا، میں نے ایک ایک چیز آپ سے کہی تھی نا، اللہ تعالیٰ دل بہت دکھ گیا ہے، بہت زیادہ، اللہ تعالیٰ کوئی خیال نہیں کرتا اس دل کا، اللہ سب چھوڑ جاتی ہے، آپ کے نام کے واسطے سے بھی کوئی نہیں رکتا، میں نے کوشش کر کے دیکھی ہے، سب چلی جاتی ہیں، آپ تو جانتی ہیں میرے دل کی بات، اس وقت میں کیا چاہتی ہوں، اللہ تعالیٰ کیا میں اتنی بری ہوں کہ مجھے چھوڑ دیا جائے، اللہ تعالیٰ دنیا بہت دکھ دیتی ہے، بہت دل دکھاتی ہے، اللہ آپ گواہ ہے میرے دن اور رات کی بے قراری کے، میری گزری شاموں کو آپ جانتے ہیں کہ میرے اندر کیا کچھ ٹوٹ چکا ہے، ایک خلا سا بھر گیا ہے اندر، دل بھر گیا ہے اس دنیا اور دنیا کے لوگوں سے، میں تکلیف میں ہوں تو آج کوئی میرے ساتھ نہیں، کسی کو میرے دکھ نظر نہیں آتی، سب اپنی دنیا میں مصروف ہے، دیکھیے نا اللہ تعالیٰ میں بکھر گئی ہوں، مجھے کیسے گرایا گیا ہے، اللہ تعالیٰ میں بے وقت کیوں ہوں، مجھے چھوڑ دینا اتنا آسان کیوں تھا، کیا میں اچھی نہیں تھی کہ مجھے چھوڑنے سے پہلے سوچا جاتا، اللہ تعالیٰ اب کچھ بھی اچھا نہیں لگتا، اتنا وقت گزر گیا پھر بھی یہ زخم نہیں بھرتی، سب ساتھ چھوڑ دیتی ہیں، آپ ہمیشہ سنتی ہیں، ساتھ دیتی ہیں، اللہ تعالیٰ میں سب بھولنا چاہتی ہوں، میری مدد فرمائیے، آپ کے سوا کوئی نہیں ہے جو اس دل کو مرہم لگا سکے، اللہ تعالیٰ دیکھیے نا مجھے آپ کا سہارا چاہیے، ہمیشہ کے لیے میں اپنا سب کچھ آپ کو سونپی ہوں، میرا ہر معاملہ آپ کے سپرد، کبھی اذانوں میں کھویا ہوں، کبھی نمازوں میں رویا ہوں، تہجد میں جاگ کر تیرے روبرو بیٹھ کر پوری پوری رات نہ سویا ہوں، جب ہر چیز سے ہار گیا تب بھی تیری رحمت سے مایوس نہ ہوا ہوں، تو نے ماں کو بنایا ہے، سوچتا ہوں تو خود کیسا ہوگا، ہر بار آزمائش سے گزار کر تیری رحمت پر حیران ہوا ہوں، تو ناممکن کو ممکن کرتا ہے، تیرے کن سے ہے سب ٹوٹے دلوں کی امید، تیرے دیر میں بھی خیر ہے جانتا ہوں میں، سنو بس دعا کرو اور باقی سب رب پر چھوڑ دو، باقی تمہارا رب بہترین جانتا ہے، ارے سنو تم اپنی زندگی کو دعا کے ذریعے بدل سکتے ہو، اپنے نصیب میں دعاؤں کے ذریعے وہ سب ڈال سکتے ہو جو تم چاہتے ہو، تو پھر پریشان کیوں ہوتے، ابھی بھی وقت ہے، اس رب کے پاس لوٹ آؤ، اس سے مانگو دعا، اس نے تمہارے لیے ہی تو بنائی ہے، اگر ہم اس چیز کو لے کر پریشان ہیں کہ کیا ہم جس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں وہ ہمارے نصیب میں نہ ہوئی، تو پھر تو رب نے دعا اسی لیے تمہارے جھولی میں ڈال دی، تو تم کس بات کو لے کر پریشان ہوتی ہو، تو اگر ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے نصیب میں تکلیف ہے تو کیا ہوا، ہمارے رب نے ہمیں بھی تو نوازا ہے کہ ہم جائیں اپنے رب کے پاس اور مانگے دعا، اور ایک دن ان ساری دعاؤں کی تمہیں جواب مل جائے گی جو تم اللہ سے رات کے اندھیری میں مانگا کرتی ہو، کیونکہ ہر چیز ایک وقت مقرر ہے جو اللہ نے ہماری بہتری کے لیے ہی رکھا ہے، دعاؤں کی دیری سے اس وقت کبھی کبھار ہم اللہ سے مانگنا چھوڑ دیتے ہیں، کیونکہ وہ
دینے میں دیری کر دیتا ہے اور آپ اتنی بے چین ہو جاتے ہیں